अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ाहिदा और उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, जैसे अयाज़ अमीर सीनियर सहाफ़ी, उनकी बहू का कत्ल हुआ, मुख्तलिफ़ ख़बरें थी कि क्यों कत्ल किया गया, ऐसी क्या लड़ाई हो गई थी, ऐसा क्या गुस्सा था कि कत्ल करके ही सांस लिया। कोई तो ऐसी वजह होगी, ऐसा तो नहीं हो सकता कोई ऐसी मुंह उठा के कत्ल कर दे। तो एफ़आईआर भी दर्ज हो चुकी है, पुलिस ने अपनी मुद्दत में दर्ज कर ली। पहले उसके घर वालों का इंतज़ार किया लेकिन फैमिली से कोई रब्ता नहीं हुआ, लेकिन जैसे ही एफ़आईआर दर्ज हुई उसके बाद फैमिली से भी रब्ता हुआ। उसके वालिद ने हुकूमत पाकिस्तान से इंसाफ की अपील भी की है और मुल्ज़मान को कड़ी से कड़ी सज़ा देने का भी कहा गया है। तो बहरहाल अब जो है जैसे ही एफ़आईआर दर्ज हुई और जो हम मुल्ज़िम को अदालत में पेश किया जाता है, इब्तदाई बयान लिया जाता है, तो शाहनवाज़ अमीर अयाज़ अमीर के साहबजादे उसी ओछी घटिया हरकत पर उतर आए जैसे मर्द उतरते हैं कि अब उसकी किरदार पर बात करना शुरू कर दिए कि वो तो एक उसका अफेयर था। मुझे ऐसा लगता था जैसे वो मारना चाहती है, किसी मुल्क की एजेंट है। यानी कि जब आप उससे शादी कर रहे थे, जब आप उससे मोहब्बत कर रहे थे, जब आपसे वो मोहब्बत की पींगे चढ़ाई जा रही थी फेसबुक पर, और तब तक तो वो बहुत अच्छी थी, ना वो किसी मुल्क की एजेंट थी और ना ही उसका किसी से अफेयर था। जैसे ही वो आपकी ज़िंदगी में आई तो वो आपको किसी मुल्क की एजेंट भी लगने लग गई, उसका अफेयर भी लगने लग गया और फिर गैरत जागी। और फिर जो है कि रात भी मुझे लग रहा था कि मुझे मारेगी, मेरी गर्दन पर निशान भी मौजूद हैं। मैंने अपनी जान छुड़ाने के लिए इसे धक्का दिया और अपने औजार उठा के इसके सर में मारे तो उससे बेहोश होगी। और मैंने जो है देखा उसके सर से खून निकल रहा है तो मैंने उठा के टब में डाल दिया और टब में डाल के ऊपर से जो है शावर चला दिया और अपने वालिद अयाज़ अमीर को तस्वीर भी भेज दी कि मेरे साथ मैंने ये कर दिया और ये वाक़या कुछ यूँ हो गया है। मैंने कल भी बताया था कि वो नशे की हालत में बताए जा रहे थे कि नशे की हालत में थे और उनको कोई अंदाज़ा नहीं कि मैंने क्या किया है और क्या नहीं किया, लेकिन नशे की हालत में थे। लेकिन इतना सियाना नशे में बंदा कैसे हो सकता है कि उसको ये पता था मैं इसको पानी की टब में भी मैंने डालना है, अपने वालिद को शिकायत भी लगानी है और सारा कुछ करना है जो जो मेरा जुर्म छुपा सकते हैं, लेकिन जुर्म छुपता नहीं है। कितनी देर तक छुपाते। आखिर उसकी माँ ने जो है 115 पे जो है कॉल की और जो है पुलिस पहुंची और लाश को अपनी तहवील में लिया और उसको जो है लेके सारा पोस्टमार्टम वगैरह किया और अभी तक जो है फ्रांसिक उसकी नहीं आई। नहीं पता चल सका कि कत्ल जो है उसी वजह से फ़ौरन हुआ या कुछ जहर भी दिए जाने का इंकशाफात हो सकता है कि पहले कुछ खिलाया भी गया है। तो ये फ्रॉडिया शख्स था कि उससे पैसे भी बटोरता था, लालची था, उससे फरमाइशें भी करता था, गाड़ी भी उसने लेके दी, उससे पहले उसने अपनी गाड़ी ली, वो भी धोखे से अपने नाम करा ली। लेकिन ये तमाम वो कहानियां हैं जो सोशल मीडिया पर डिस्कस हो चुकी हैं। लेकिन एक और पहलू जो इस कहानी में बहुत तकलीफ दे है वो ये है कि उसकी लाश, जब उसकी डेड बॉडी थी, जब पुलिस पहुंची तो वो ऐसी हालत में थी कि हर इज़्ज़तदार घराना, हर इज़्ज़तदार लड़की चाहती है कि मैं इस दुनिया से जब जाऊं तो मैं पर्दे की हालत में हूं, मैं ऐसी हालत में ना हूं कि मेरे घर वालों को शर्मिंदगी हो या मुझे अल्लाह के यहाँ शर्मिंदगी हो कि मैं क्या कर रही थी। लेकिन उसको बेचारी को नहीं पता कि वो किस हालत में थी। और सुतम ज़रीफ़ी ये देखे कि घर में चादर तक नहीं दी गई पुलिस को उसकी लाश पर डालने के लिए। यानी कि उनके लिए वो इंसान भी नहीं जिसको मार दिया, जानवरों की तरह मारा गया, उसको इंसान भी नहीं समझा गया। और उसके बाद उसकी लाश को ढांपने के लिए उस करोड़ों के महल में, इस बड़े से घर में कोई भी कपड़ा नहीं था कि लपेट दिया जाता। देखा जाए तो उनकी घर की बहू थी, उनके घर की इज्जत थी, शाहनवाज की बीवी रह चुकी थी, तो उसी को जो है इज्जत समझ कर उसको कुछ ऐसी कोई हालत में जो है ना पेश किया जाता किसी के सामने। लेकिन इज्जतदार होते तो अपनी इज्जत का ख्याल होता, अपनी इज्जत का ख्याल नहीं तो दूसरों की इज्जत का भी इसीलिए उन्होंने ख्याल नहीं किया। सारा को जो है पुलिस ने अपने पास से कोई कपड़ा लिया, उसको लपेटा और जो है अपनी कब्जे में लिया उस लाश को और फिर जो है उसका पोस्टमार्टम किया। तो ये जो टीवी पर आकर हमें सहाफ़ी बड़े बड़े भाषण देते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं अपनी औलाद को, अपने, मैं ये बिल्कुल पहले भी मैंने कहा कि अयाज़ अमीर की ज़ात को टारगेट बिल्कुल नहीं करना चाहिए, लेकिन अयाज़ अमीर वालिद हैं, टारगेट तो होंगे। इसलिए सवाल तो अयाज़ अमीर से कहीं ना कहीं होगा कि एक वालिद अपने बेटे की तरबियत कैसे करता है। अगर ज़्यादा वक्त अगर अयाज़ अमीर के साथ नहीं भी गुजरा तो फिर भी बाप है, बेटे को कुछ अच्छा बुरा तो बताता है ना, तो कुछ तो अंदाज़ा होगा ना उसके ताल्लुकात के बारे में, अपने बेटे के बारे में ताल्लुकात का अंदाज़ा होगा। क्योंकि उनके बेटे ने पहले भी अपनी दोनों बीवियों को नहीं रखा, ये तीसरी बीवी थी और इस सारा से दोनों बीवियों के ताल्लुकात छुपाए गए, दोनों बीवियों से निकाह का छुपाया गया कि मैं पहले भी 2 शादियाँ कर चुका हूँ। तो ये शाहनवाज अमीर से अभी तक तो वैसा सलूक नहीं किया जा रहा जैसा अदालतों को करना चाहिए, जैसा कानून को करना चाहिए कि एक मुजरिम है, एक कत्ल किया है। तो बहरहाल ये एक बड़ी अफसोसनाक बात है कि एक लाश को
چھپانے کے لیے ایک ٹکڑا بھی نہ ملا کپڑے کا کہ جس سے وہ ڈھانپ دیا جائے، اور جو ہے اس کے بعد جو ہے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے ایاز امیر ان کی اہلیہ کے جو ہے وارنٹ گرفتاری جاری ہو جائیں، چچا اور چچی کے بھی، تو کیس کو ہر نظر سے دیکھا جائے گا، اللہ کرے اس ہر کیس کو جو ہے اس نظر سے دیکھا جائے، لیکن یہ کیس ہو تو گیا، قتل ہو گیا، لیکن اس میں جو ہے سب سے بڑا قصور جو ہے سوشل میڈیا جو ہمارے ہاتھ میں آ گیا ہے، لیکن شاید ہمیں اس کے استعمال کا نہیں پتہ چلا۔ یہاں پر جو ہے دھوکہ، فراڈ عام سی چیز ہے، کیونکہ شاہ نواز امیر کا سارا سے تعلق بھی فیس بک پر بنا تھا۔ خدا را اپنی زندگیاں نہ تباہ کریں، برباد کریں۔ فیس بک پر، سوشل میڈیا پر، واٹس ایپ ہو، جو بھی ہو، آن لائن آپ لوگ بات کرتے ہیں اور اس شخص کو اتنا اچھا فرشتہ سمجھ لیتے ہیں کہ اس کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اس کو سونپ دیتے ہیں اپنا، پھر آپ کے ساتھ وہ جو مرضی سلوک کرے، پھر آپ کسی کو کوئی شکایت کرنے کے قابل بھی نہیں ہوتے کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا، میں نے کیا کیا۔ تو یہ سوشل میڈیا کا نقصان ہے۔ تو سوشل میڈیا اگر استعمال کرنا ہے، کسی سے تعلق اگر آپ کا بن بھی گیا ہے، تو جب تک آپ پوری جانچ پڑتال نہ کر لیں، گھر والے آپ کی جانچ پڑتال نہ کر لیں اس بندے کی یا بندی کی، تب تک لڑکے ہی نہیں، بعض دفعہ لڑکیاں بھی ایسی نکلتی ہیں کہ آپ نے بنائی لڑکے کے نام سے آئی ڈی ہوتی ہے، آپ لڑکی نکلتے ہیں، آپ کا گھر کہیں اور ہوتا ہے، آپ بتاتے کہیں اور ہے، آپ کی پہلے شادی ہو چکی ہوتی ہے لیکن آپ نے فیس بک پر اپنے آپ کو سنگل رکھا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں جو آپ کی ازدواجی زندگی پر پھر میٹر کرتی ہیں، اور نکاح تو ہو جاتے ہیں، پھر نکاح ہونا بہت بڑی بات نہیں ہوتی، اس نکاح کو نبھانا بات ہوتی ہے۔ تو ہم نے بہت سارے سوشل میڈیا پر ایسے تعلقات دیکھے، بہت کم سٹوریز ایسی ہوتی ہیں جو کامیابی سے زندگی گزارتی ہیں سوشل میڈیا پر بنا ہوا تعلق، لیکن سوشل میڈیا ایک فیک دنیا ہے، اس کو استعمال کیجئے انفارمیشن کی حد تک، لیکن رشتے یہاں پر نہیں بن سکتے۔ یہ رشتوں کے لیے ایک رشتوں کو توڑنے والی چیز ہے سوشل میڈیا، تو ایک ایسی ہے کہ ایسے ناسور کی طرح ہماری زندگیوں میں داخل ہو چکی ہے کہ ہم اپنے پیاروں سے دور ہو گئے ہیں۔ ہمیں جو میلوں دور بندہ بیٹھا ہے اس کی تو خیریت پتہ ہے، لیکن جو گھر میں ہمارے پاس اپنے بہن بھائی ماں باپ بیٹھے ہیں، اپنے رشتے بیٹھے ہیں، اپنے بچے بیٹھے ہیں، ان سے ہم دور ہو گئے ہیں، کیونکہ ہر بندہ اپنا موبائل دیکھ رہا ہے۔ تو موبائل کو استعمال کیجئے، سوشل میڈیا کو استعمال کیجئے، لیکن سارا جیسے واقعات سے سیکھیے کہ اپنی زندگی سوشل میڈیا پر کسی سے تعلق بننے کی بنیاد پر شادی نہ کریں، اس کے حوالے اپنے آپ کو نہ کریں، اپنا آپ اتنا سستا مت بنائیں، اپنی ذات کو اتنی کم ویلیو مت دیں کہ کوئی بھی شخص اگر آپ کو پیار سے بات کرے گا، 2 وقت پوچھ لے گا آپ نے کھانا کھایا نہیں کھایا، آپ ٹھیک ہیں، آج آپ آفس گئی ہیں، آپ کی طبیعت کیسی ہے، اپنا خیال رکھا کریں، تو وہ شخص زندگی گزارنے کے لیے کافی نہیں ہوتا۔ زندگی گزارنے کے لیے اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، یہ صرف ہمیں باتوں کی حد تک اچھا لگ رہا ہوتا ہے، لیکن جب پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں تو زندگی بہت مختلف ہے۔ زندگی میں اور بہت کچھ ہوتا ہے جو اس کے لیے زندگی گزاری جاتی ہے، ان باتوں پر زندگی نہیں گزاری جاتی۔ تو جب بھی اپنے لائف پارٹنر کا انتخاب کریں تو اپنے گھر والوں کی مرضی سے، اور اگر آپ کی اپنی پسند بھی ہے تو اپنے گھر والوں کی پسند ضرور اس میں شامل کریں، گھر والوں سے تحقیق ضرور کرائیں، ارد گرد کے لوگوں سے ضرور تحقیق کرائیں۔ اگر شاہ نواز امیر کے بیک گراؤنڈ کی طرف اگر وہ جاتی سارا، تو بہت کچھ اس کو ایسا ملتا کہ وہ شاہ نواز امیر سے شادی نہ کرتی، ایاز امیر کے بارے میں وہ کچھ جانتی ہوتی، ان کے خاندان کے بارے میں کچھ جانتی ہوتی، اور جانتی ہوتی کہ اس کی 2 شادیاں پہلے بھی ہے، تو کبھی بھی سارا شادی نہ کرتی۔ حالانکہ سارا کی یہ پہلی شادی تھی۔ سارا ایک جو ہے بہت کہتے ہیں انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ تھی، اور بہت اچھی تھی پڑھائی میں، اور جابس بھی اس نے بہت اچھی اچھی جگہ پر کی، دنیا اس نے گھومی، لیکن وہ پاکستان اس گندے معاشرے میں شاہ نواز امیر کے ہتھے چڑھ گئی، اور اپنی خوبصورت زندگی کینیڈا کی لائف، دبئی کی لائف چھوڑ کر اسلام آباد میں شہر اقتدار میں، جہاں کہا جاتا ہے قانون ہے، بہت وی آئی پی سٹی ہے پاکستان کا، یہاں پر بیچاری کا بے دردی سے قتل کیا گیا، اور قتل بھی کیا گیا۔ جو کروڑوں کی مالک ہے، 8 کروڑ کی مالیت ہے، اس کا گھر ہے کینیڈا میں، اور اس کی سرکاری جاب ہے جو 4-5 لاکھ اس بندے کو ہر مہینے دیتی تھی۔ وہ زندگی سے جب دنیا سے گئی، اس بد نصیب کے پاس، اس گھٹیا انسان کے پاس اتنا سا ٹکڑا نہیں تھا اس کو ڈھانپنے کے لیے۔ تو خدا را جب بھی اپنی زندگی کا کوئی بڑا فیصلہ کریں، سوشل میڈیا کے ذریعے نہ کریں، حقیقت کچھ اور ہوتی ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔